बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और 75वां यौम आज़ादी सब पाकिस्तानियों को मुल्क में देख रहे हैं, आप हमें मुल्क से बाहर देख रहे हैं, बहुत बहुत मुबारक है। और दुआ यही है कि अल्लाह ताला आइंदा आने वाले बहुत से सालों के लिए हमारे प्यारे मुल्क को शाद बाद आबाद रखे, आमीन। बहुत सारे लोगों की कंट्रीब्यूशन है, उनकी मेहनत है। आज हम जहाँ पर अपने कायदीन को याद रखेंगे और उनकी कुर्बानियों का और उनकी मेहनतों का शुक्रिया अदा करेंगे, वहाँ पर ब्रंच टॉक में हम आपको लेकर आए हैं मिलवाने के लिए तहरीक आज़ादी के एक ऐसे मुजाहिद से जिन्हें सनद मुजाहिद पाकिस्तान खुद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अता की, और उन्हीं की बताई हुई तालीमात की रोशनी में उन्होंने पाकिस्तान को बहुत सा सर्व किया है। इंटरनेशनल डिप्लोमेट रहे हैं, सिविल सर्वेंट रहे हैं, वज़ीर ख़जाना रहे हैं, वज़ीर ख़ारजा रहे हैं, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र। आज हम मिलेंगे जनाब सरताज अजीज़ से, तो आइए चलते हैं और उनसे जानते हैं तहरीक पाकिस्तान के हवाले से उनकी यादें और बहुत सी बातें। अच्छा, आपका तो माशाल्लाह बहुत तजर्बा है पाकिस्तान की सियासत का भी, डेवलपमेंटल साइड का भी, ब्यूरोक्रेसी का भी, इंटरनेशनल ब्यूरोक्रेसी का भी। आप क्या समझते हैं कि 75 सालों में पाकिस्तान में हमने क्या खोया और क्या पाया? ये वाकई बहुत अच्छा मौका है 75वीं सालगिरह पर कि हम अपनी जो कामयाबियां हैं, नाकामियां हैं और चैलेंजेस हैं उनका तजिया करें ताकि आइंदा के लिए लाहेअमल बने। इसमें मेरा अपना कुछ ख्याल ये है कि एज ए कौम, एज ए नेशन, हम अपनी मनफी चीज़ों को ज़्यादा उजागर करते हैं और अपनी कामयाबियों को नहीं करते। इसीलिए ज़्यादातर हमें लोग सिनिकल कहते हैं, ताकि हमें वो नहीं चाहते। तो मैं शुरू करता हूँ अपनी कामयाबियों से। इसलिए मेरा ख्याल है पाकिस्तान की सबसे बड़ी कामयाबी है अपनी सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को प्रोटेक्ट करना, क्योंकि हमारा जो हमसाया था हमसे 6-7 गुना बड़ा, उनसे हमारी पहली लड़ाई 48 में ही हो गई थी और उसके बाद 3 और लड़ाइयाँ हुई। और उनकी शुरू से ये था कि जनूबी एशिया में वो एक डोमिनेंट पावर बने, और उन्होंने बाकी जितनी भी 5 और साउथ एशिया के ममालिक हैं उन पे एक तरह की अपनी हेजीमनी को डायरेक्टली इनडायरेक्टली किया, लेकिन पाकिस्तान ने उनकी हेजीमनी नहीं मानी। और हमारी फ़ौज ने बड़ी बहादुरी से, हालांकि 1/6 और बड़ा मुश्किल होता है और वसाइल की कमी भी थी, तो उन्होंने इसकी हिफाजत की। और फिर 98 में जब हम न्यूक्लियर पावर बन गए तो एक नया थ्रेशोल्ड आया जिसमें हमें हमारी जो दिफा थी वो नाकाबिल तस्खीर हो गई। तो इसलिए ये मेरा ख्याल है हमारा बहुत बड़ा एक तरह कारनामा है कि एज ए नेशन हमने अपने आप को प्रोटेक्ट किया और अपना मुकाम कायम किया। दूसरा जो मेरा ख्याल है अहम पहलू है वो हमारी इक़्तिसादी तरक्की। बतौर कौम हमने इन 75 सालों में कभी कम कभी ज़्यादा, लेकिन एवरेज 5% से ज़्यादा ग्रोथ हासिल की। 60s 80s 2000 में 6% थी, फिर 4, 4.5, कभी कम, लेकिन मजमूई तौर पर इट्स ए सेटिस्फैक्ट्री ग्रोथ रेट। लेकिन इसमें जो सबसे अहम पहलू है वो ज़राअत और पानी का है, क्योंकि हमने शुरू में पानी की डेवलपमेंट को बहुत तवज्जो दी और इंडस बेसिन वर्क्स बनाए, बंगला डैम, बेला डैम, जिससे न सिर्फ हमारी आपाश ज़ेर एक काश जो इरिगेटेड एरिया है वो 3 गुना बढ़ा, बल्कि उन डैमों से हमें 6-7 मेगावाट की सस्ती बिजली भी मिली। तो उसकी वजह से, और साथ ही मेरा ख्याल है कि जब 60s में ग्रीन रेवोल्यूशन आया, नए सीड्स का, पाकिस्तान उसमें बिल्कुल सबसे आगे था। तो उसमें हमने बहुत जल्दी खुराक में खुद कफालत हासिल की, चावल, और उसमें बल्कि हमारी जो, अगर आप पूरी 75 साल देखें तो हमारी आबादी में 7% इजाफा हुआ है इस दौरान में, लेकिन हमारी जो गंदम की पैदावार है और कॉटन की है उसमें 8 गुना हुआ है और चावल में 13 गुना हुआ है। तो इससे हम सेल्फ सफिशिएंट भी हो गए हैं और हमारी जो एक्सपोर्ट भी बल्कि हम काफ़ी हद तक कर रहे हैं। तो ये फूड सेल्फ सफिशिएंसी आजकल की दुनिया में बहुत अहम है। अच्छा, इसके अलावा जो तीसरा अहम पहलू है वो सनत तरक्की का है। तो पाकिस्तान बना तो हमारे पास सिर्फ 2 फैक्ट्रियाँ थी, टेक्सटाइल की, रुकाड़ा में एक, फैसला लालपुर में उस वक्त, और 2 शायद छोटे छोटे सीमेंट प्लांट थे 2.5 लाख टन की। और अब खुदा का शुक्र है कि हम
हज़ारों फैक्ट्रियाँ हैं और हमने टेक्सटाइल और इन शोबों में, सीमेंट में, शुगर में काफ़ी तरक्की की। 72 की नेशनलाइजेशन की वजह से जो हमारी सोफिस्टिकेटेड इंडस्ट्रीज थी उसमें हम तरक्की नहीं कर सके, लेकिन मजमूई तौर पर सनती तरक्की में हमने बहुत चीज़ों में सेल्फ सफिशिएंसी हासिल की और रोज़गार के मौके, अब हमारी जो सनती पैदावार की कंट्रीब्यूशन है जीडीपी को वो एग्रीकल्चर से ज़्यादा है। तो ये तीसरा हमारा था। चौथा जो पहलू है सोशल सेक्टर्स का, वहाँ हमारी इतनी ज़्यादा नहीं थी, लेकिन फिर भी जब पाकिस्तान बना तो 2 यूनिवर्सिटियाँ थी, अब 100-200 से ज़्यादा हैं। उसके अलावा हमारे हर डिस्ट्रिक्ट, हर तहसील में हाई स्कूल बन गया है। मजमूई तौर पर क्वालिटी की बातें ज़रूर हैं, लेकिन एजुकेशनल फैसिलिटीज़ फैली हैं। इस तरह हेल्थ के भी अब हर जगह डिस्ट्रिक्ट हेल्थ यूनिट, अस्पताल, ये वो काफ़ी एक्सपेंशन हुई है, लेकिन उतनी नहीं हुई जितनी होनी चाहिए थी, और उसकी वजूहात जो हैं वो बाद में बयान करूँगा। तो ये एक मजमूई खुलासा है जिसमें एज ए कौम हमने। सर आपकी बातें तो बहुत हौसला अफजा लग रही हैं। अच्छा। आजकल जो बातें हम सुनते हैं कि मुल्क डिफ़ॉल्ट की वर्ज पे है, चीनी गंदम इंपोर्ट करनी पड़ती है, फूड इनसिक्योरिटी की जो है वो है, पानी की कमी, पानी जो है हम नई डैम्स उस तरह से बना सके, हमारे पास पानी के ज़ख़ीरे कम हो जाते हैं, बिजली, इलेक्ट्रिसिटी नहीं। आजकल के जो मामलात हैं वो, आपकी जो बातें हैं वो बहुत, वो लगता है कि जैसे शायद हम किसी और दुनिया में रह रहे हैं। वो जब आप मेरी नेगेटिव लिस्ट सुनेंगे ना तो उसके वजूहात आपको मिल जाएंगे। इसमें जो मेरा ख्याल है हमारी सबसे अहम फेल्योर है या जो सीरियस फेल्योर है वो है हम अपना एक स्टेबल सस्टेनेबल डेमोक्रेटिक प्रोसेस नहीं कायम कर सके मुल्क में। ठीक है। और उसकी वजह बहुत सी हैं, लेकिन सबसे पहली वजह तो ये है कि कायद आज़म हमसे 1 साल बाद रुखसत हो गए, लियाकत अली खान उसके 3 साल के बाद। तो वो जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग का प्रोसेस था वो डिले हो गया, क्योंकि जो लीडर हमें फ्रीडम लीड करते हैं वो आमतौर पे बुनियादी इश्यूज़ को रिजॉल्व कर लेते हैं। लेकिन इस केस में उनके जाने के बाद हमारा आइन पे 3 चीज़ों पे ख़ास तौर पर कि प्रोविंशियल अटानमी कितनी हो, प्रेसिडेंशियल सिस्टम हो कि पार्लियामेंट्री सिस्टम हो, और इस्लाम का रोल क्या होना चाहिए, इस पे समझौता नहीं हो सका और काफ़ी परेशानियाँ हुई और ये हुआ। फिर अल्टीमेटली हमने 56 में आइन तो बनाया और उसमें एक जमहूरी उसूल को पामाल किया, यानी दोनों सूबों की आबादी बराबर कर दी। उससे वहाँ पे काफ़ी रुझान पैदा हुआ, लेकिन उस 56 के आइन के अंदर भी इलेक्शन नहीं हो सका। अयूब खान ने 58 में टेक ओवर कर लिया और उसकी वजह से जो हमारा सिविलियन निज़ाम था वो डिस्टर्ब हो गया। इलेक्शन फिर जाके अयूब खान ने 1970 में कराया, यानी पाकिस्तान बनने के 23 साल के बाद हमारा पहला इलेक्शन हुआ। तो जमहूरियत कैसे कायम होती, और वो भी अयूब खान ने ऐसे वक्त में किया जब सियासी एक्टिविटी नहीं थी, जिसका मतलब है वेस्ट पाकिस्तान की कोई पॉलिटिकल पार्टी वहाँ काम नहीं कर रही थी। तो वहाँ जब 70 का इलेक्शन हुआ तो वेस्ट पाकिस्तान का कोई एक उम्मीदवार वहाँ कामयाब नहीं हुआ, और वहाँ के सिर्फ एक उम्मीदवार नूरुल अमीन यहाँ पे कामयाब हुए। तो वी एक्चुअली वोटेड फॉर सेपरेशन। तो बांग्लादेश और ज़ाहिर इसमें हिंदुस्तान की कारगुजारी भी शामिल थी, लेकिन वो बना। अब उसके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब आए उसके बाद 1971, तो वो 5.5 साल का दौर था हमारा सिविलियन। फिर ज़िया-उल-हक ने मार्शल लॉ लगा दिया, तो 28 साल में सिर्फ 5.5 साल सिविलियन रूल रहा। उसमें ग़ालिबन हमारा सबसे बड़ा कारनामा 73 का आइन था, जो मुतफ़क़ा तौर पर पास हुआ और अभी तक वो हमारे लिए बहुत बड़ा हुआ। तो वो फिर ज़िया-उल-हक के आने के बाद, यानी इसका मतलब 28 साल हम मार्शल लॉ में रहे। तो जब ये होगा तो सियासी जो प्रोसेस है वो जड़ें नहीं पकड़ेगा। तो उसकी वजह से हमारी जो अब तक अगर 10-12 इलेक्शन हो चुके होते उस वक्त से लेकर हर 5 साल के बाद और 15, तो ग्रास रूट लेवल से अच्छी लीडरशिप चलने के लिए होती। तो ये एक बुनियादी हमारा मसला था। उसके अलावा जो जैसे मैंने पहले कहा कि हम अपनी ह्यूमन रिसोर्स, ह्यूमन डेवलपमेंट और सोशल सेक्टर उनको पूरी तरह डेवलप नहीं कर सके। क्यों? एक तो हमारी आबादी जो है वो हमारे इस खित्ते के मुकाबले में उनकी 2% है, और हम 3% पे ग्रो करते रहे, जिसकी वजह से हमारी जो आबादी की रफ्तार है, हम सोशल, हमारी एजुकेशन, लिटरेसी परसेंटेज वगैरह सब बाकी रीजनल ममालिक से पीछे रहे, और इसीलिए हमारे ह्यूमन इंडिकेटर्स में भी। फिर चूँकि सियासी अमल पूरा नहीं था,
تو جو ہمارے بنیادی مسائل تھے، ایتھنک ڈیوائڈ، سیکٹیرین ڈیوائڈ، پروونشل ڈیوائڈ، ریلیجس ڈیوائڈ، وہ جو پولرائزیشن تھی وہ عام طور پہ ڈیموکریسی ان کو سنبھال لیتی، جب وہ نہ ہو تو وہ اوپر آ جاتے. پھر ہماری جیو پولیٹیکل سچویشن آپ دیکھ لیں ہندوستان کے حوالے سے بھی، اس حوالے سے تو ہمارے جو اکنامک پوٹینشیل ہے وہ ہم اپنے صلاحیت کے مطابق حاصل نہیں کر سکے. اور یہ بڑی بدقسمتی ہے کیونکہ ہمارا پوٹینشیل 60s میں لگ رہا تھا کہ سب سے آگے تھا، ملیشیا سے اور ان سے تھوڑی، لیکن اس کے بعد پھر چونکہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی نہیں رہی، پھر یہاں پہ ہمارا جو جیو پولیٹیکل سچویشن ہے افغانستان کی وجہ سے، اس کا وجہ سے ایکسٹریمزم آ گیا یہاں، اور اس کی وجہ سے بھی سیکورٹی سچویشن مخدوش رہی. تو یہ فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے ہم اپنا، جیسے آپ نے خود مینشن کیا 60s میں پاکستان ایشین ٹائیگر کہلاتا تھا، اور ڈاکٹر مہدی جنہوں نے کہ کوریا کا پورا اکنامک ماڈل جو ہے اس میں ہیلپ کیا، سو وی ور سو فار ہیڈ. تو آپ نے کیا سمجھتے ہیں، آپ نے پاکستان بنتے ہوئے بھی دیکھا، آپ کی بہت کنٹریبیوشن ہے پاکستان کی پولیٹیکل سسٹم میں بھی، ظاہر ہے بیوروکریسی میں بھی، سول سرونٹ بھی، تو آپ سیٹسفائیڈ ہیں، پھر محسوس کرتے ہیں کہ وی ڈیڈ آر بیسٹ اینڈ ہم جو کر سکتے تھے ہم نے پورا کیا؟ ناٹ کوائٹ. میرا خیال ہے ہماری جنریشن پوری طرح کامیاب نہیں ہوئی. وی مسٹ ایڈمٹ آر فیلیور ایٹ لیسٹ ان ٹرمز آف پولیٹیکل سسٹم اینڈ ڈیموکریسی. ہمارے بعض نوجوانوں نے، انجینئرز نے، سائنٹسٹ نے بہت زبردست کام کیا. وہ اپنا میں جس پانی کی ترقی ہوئی، اسٹیٹ بینک بڑا اچھا ادارہ ہے، اس طریقے سے ہمارے بہت سے اچھے ادارے ہیں جنہوں نے اچھا کام کیا اور جن لوگوں نے ایٹم بم بنایا. لیکن جو مجموعی طور پر جہاں موقع ملا کسی کو، لیکن ہم نے اپرچونیٹیز وہ نہیں کریٹ کی اپنے نوجوانوں کے لیے جو ہونی چاہیے تھی. کیونکہ ترقی کا عمل جب ڈسرپٹ ہوتا ہے، لا اینڈ آرڈر خراب ہوتی ہے، تو وہ بات تو نہیں بنتی. اور ہمارا جغرافیہ جو ہے وہ ایسا ہے کہ ہم سینٹرل ایشیا، ویسٹ ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کے درمیان ہیں. تو یہ ایک بڑا زبردست برج بن سکتا تھا، لیکن ہمارے لیے مصیبت بن گئی، اور وہ ہمارے طرف جو گلوبل فالٹ لائنز تھی وہ ہم ایک میلٹنگ پاٹ بن گیا ان کا. تو یہ بھی ایک فیکٹر تھا جس نے ہمارے حالات کو خراب کیا. ٹھیک ہے. اچھا، آپ سمجھتے ہیں جیسے آپ نے مینشن کیا پاکستان نے ایٹمی طاقت بنا پاکستان، آپ خاموش ہو گئے 1999 کے بعد، آپ نے کچھ خاموشی اختیار کر لی تھی، کچھ کنارہ کشی بھی عملی سیاست سے، اور اس کی ایک وجہ جو ہے وہ آپ کی اسی سارے پولیٹیکل سسٹم کی ڈسرپشن کے اوپر ایک خاموش احتجاج تھا. سو آپ سمجھتے ہیں کہ جو لوگ کر سکتے تھے ان کو وہ تمام پریویلیجز یا پرائیڈ دیا گیا جو کہ وہ ڈیزرو کرتے تھے؟ ظاہر ہے یہ تو مشکل ہی ہوتا ہے کہنا کس کو ملا کس کو نہیں ملا. لیکن میں نے جب مارشل آیا تو میں کنارہ کش ہو گیا، کیونکہ پارٹی بدلنا ایک آفس کے لیے یا منسٹری کے لیے، اس کو میں بطور اسٹوڈنٹ کے مسلم لیگ میں تھا اور ساری عمر رہا. لیکن مجموعی طور پر میرا خیال ہے کہ اصولی پالیٹکس جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اگر آپ وقتی طور پر ایک وزارت کے لیے یا عہدے کے لیے اپنی پارٹی بدل دیں تو یہ بہت غلط اصول ہے، اور عزت ہمارے ملک میں صرف اسی کی ہوتی ہے جو اپنی پارٹی سے لائل رہے. بالکل صحیح. اچھا، آپ کرگل کی وار جب ہوئی تو آپ اس وقت فارن منسٹر تھے، اور آپ نے پوری دنیا میں سفر بھی کیا پاکستان کے لیے، بہت اس میں کوششیں بھی کی ہیں. پھر آپ کا ایک نیریٹو آیا کہ پاکستان نے مسئلہ کشمیر کو عالمی سطح پر اجاگر کیا. آج جب ہم 75th اینیورسری کی بات کر رہے ہیں، کشمیریوں کے لیے ہم پاکستان کے دل دھڑکتے ہیں، لیکن کشمیر کی صورتحال بہت اس وقت جو ہے وہ پریشان کن ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں ایز اتنا ایکسپیرینس ڈپلومیٹ کہ کیا فلاز رہے اینڈ ہاؤ کین وی اوور کم دیٹ؟ میرا خیال ہے کہ 99 میں جب واجپئی لاہور آئے اور لاہور ڈکلیریشن سائن کیا، وہ ایک بہت اہم مرحلہ تھا کشمیر کا ایک کوئی نہ کوئی منصفانہ حل نکالنے کے لیے. کیونکہ اس تک جو مسئلہ تھا وہ یہ تھا کہ دونوں سائڈیں اپنی میکسیمم پوزیشن پہ اڑی ہوئی تھی اور فلیکسیبلٹی نہیں دکھا رہی. لیکن نواز شریف نے جب ان سے ملاقات کی واجپئی سے فروری 1999 میں، تو انہوں نے یہ کہا کہ آپ کوئی مناسب چیز لائیں تو میں 2 قدم بڑھنے کو تیار ہوں اور آپ کو کریں. تو انہوں نے ہم دونوں کی، میری اور جسونت سنگھ جو فارن منسٹر، ہماری ڈیوٹی لگائی کہ آپ کوئی رستہ نکالیں. تو ہم نے مارچ 99 میں ایکسپلور کیا کہ ہم کس طریقے سے آگے بڑھ سکتے ہیں، اور ایسے فریم ورک نظر آیا کہ ہم اس پہ عمل کر کے 8-10 مہینے، فائنل سلوشن نہیں بٹ اسٹیپس ٹورڈ سلوشن جو ہے وہ نکال سکتے ہیں.
لیکن پھر کارگل ہو گیا اس کے بعد، اور اس کے بعد مارشل آ گیا. تو وہ بہت اہم ہمارے پاس جو مرحلہ تھا اس کو حل کرنے کا، وہ کسی منصفانہ طریقے سے وہ ہم نے کھو دیا. اور وہ پھر کارگل کے بعد آ رہا ہے، ہندوستان کو موقع مل گیا ہمیں بلیم کرنے کا. اور اس کے بعد پھر جب مشرف صاحب آئے تو انہوں نے کوشش ضرور کی 4 پوائنٹ فارمولہ دے کے، لیکن اس میں نقصان یہ تھا کہ وہ ایک طرفہ تھی. وہ انہوں نے کنسیشن اعلان کر دیا وداؤٹ اینی ریسیپروکیشن. ہم جو کر رہے تھے وہ مل کے کر رہے تھے ان کے ساتھ. ٹو ویز تھا. ہاں ٹو وے تھا. اور ہم نے بہت موقع تھے پہلے، ہر 10 سال میں ہماری بارگیننگ پوزیشن اور اسٹرینتھ کم ہوتی گئی، لیکن ہم نے اس موقع سے فائدہ نہیں اٹھایا. تو 99 کا جو موقع تھا وہ میرے خیال میں بہت ہی اہم تھا. اگر ماشاء اللہ نہ لگتا تو کارگل کے باوجود میرا خیال ہے کہ ہم دوبارہ وہ تھریڈ پکڑتے اور اسے کوئی نہ کوئی حل نکال لیتے. اور اب تو اس قدر مشکل حالات ہیں کہ مجھے نظر نہیں آتا کہ ہم کس طریقے سے اس مسئلے کو سالو کریں گے. الٹیمیٹلی کشمیریوں کی اپنی جد و جہد ہے، کیونکہ جب وہ کوئی قوم اپنی خدا ارادیت کے لیے لڑ رہی ہو تو آخر میں کامیاب ہوتی ہے. جی دعا یہی ہے کہ 75 سال پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے آزادی کی دکھائے. اللہ کرے کہ آنے والے سالوں میں کشمیر کی آزادی جو ہے وہ بھی ہمیں دیکھنا نصیب ہو. آپ نے ذکر کیا کہ آپ کی لائلٹیز پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ، اور آپ کو سند مجاہد کی بھی ملی ہوئی ہے. تحریک پاکستان میں آپ کی شمولیت رہی، اس کے بارے میں کچھ یادیں اگر آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں. کیسا تھا ایز اسٹوڈنٹ تحریک پاکستان میں شمولیت؟ میں اسلامک کالج لاہور ستمبر 1944 میں جوائن کیا. اور ویسے تو مجھے پشاور میں میرے والد صاحب فرنٹیئر میں ملازم تھے، تو اسلامک کالج پشاور جانا چاہیے تھا کہ میری ہمشیرہ مجھ سے 1 سال بڑی تھی اور انہوں نے بھی میٹرک کیا، اور اس وقت پورے صوبے میں کوئی گرلز کالج نہیں تھا، انہیں لاہور بھیجنا پڑ رہا. تو پھر والد صاحب نے کہا کہ آپ بھی لاہور جائیں اور تاکہ ان کا آنا جانا آسان ہو. تو یہ میری خوش قسمتی ہے کہ میں 44 میں اسلامک کالج لاہور آیا. تعلیم کیسے گھر میں اتنا اس کا زور تھا کہ خواتین بھی تعلیم حاصل کریں؟ وہ میرے دادا جان ہمارے صوبے کے پہلے میٹرک تھے، میرے فادر صوبے کے پہلے گریجویٹ تھے. وہ ایک خاندانی چل رہا تھا. تو وہ بڑا اس وقت جب میں جوائن کیا تو پاکستان کی تاریخ اس وقت زور پکڑ رہی تھی، اور اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ 45-46 کے جو الیکشن تھے وہ ایک فیصلہ کن الیکشن تھے، کیونکہ مسلم لیگ کو یہ ثابت کرنا تھا کہ وہ ہندوستانی مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت ہے. کانگریس یہ دعوے کر رہی تھی کہ مولانا آزاد ہیں، فلاں ہم بھی مسلمان، ہمارے پاس بھی ہیں، تو آپ کلیم نہیں کر سکتے. تو وہ الیکشن قائد اعظم نے ان کو بہت اہمیت دی. سارے ممالک میں، سارے ہندوستان میں دورے کیے اور بہت زبردست موومنٹ چلائی. تو اسلامک کالج لاہور اس کا بہت اہم مرکز بن گیا، کیونکہ باقی جو کالج تھے، ایف سی کالج، گورنمنٹ کالج، وہاں ہندو اور سکھ زیادہ تھے، لیکن اسلامک کالج 100% مسلم تھے. تو وہاں پرنسپل نے بھی ہماری مدد کی. تو وہ اسلامک کالج نے کوئی 1250 اسٹوڈنٹس پنجاب کی مختلف کانسٹیٹوئنسیز میں بھیجے، اور اس کی پوری کتاب چھپی ہوئی ہے، کون سا کس جگہ گیا اور وہ کتنی سیٹیں. تو یہ الیکشن جو تھے یہ بہت فیصلہ کن ثابت ہوئے، کیونکہ آل انڈیا مسلم لیگ نے 86% سیٹیں، کوئی 490 سے 423 25 سیٹیں جو ہیں وہ سارے ہندوستان میں جیتی، اور یہ ثابت کر دیا کہ آل انڈیا مسلم لیگ واحد. اب انگریزوں کے لیے ناممکن ہو گیا کہ وہ ان کو اگنور کرے. پھر قائد اعظم کی جو فراست تھی اور نیگوشیٹنگ اسکل تھی، اس سے انہوں نے بڑی مشکل سے، کیونکہ ہندوستان یہ کہہ رہا تھا کانگریس کہ آپ اقتدار ہمارے حوالے کریں، ہم مائنارٹی کا خود خیال رکھیں گے. انہوں نے کہا نہیں، جب تک آپ ٹرانسفر آف پاور نہیں کر سکتے، جب تک ہمارا جو اصول ہے، جو ڈیمانڈ ہے. اور ظاہر ہے 1940 کی ریزولوشن یہ تھا اقبال کی ہدایت میں کہ ہمیں اپنا آزاد ملک چاہیے. تو یہ ایک معجزہ ہے کہ قائد اعظم نے پھر ہمیں اس الیکشن کے 1 سال کے اندر، 1.25 سال کے اندر پاکستان دلوا دیا. اور مجھے وہ دن کبھی نہیں بھولے گا. 2 تاریخیں میرے لیے بہت اہم ہیں. 24 مارچ 1946 کو قائد اعظم آئے لاہور، ہمارا سالانہ جو اجلاس تھا تقسیم اقسامات کے، اور مجھے ان کے ہاتھ سے انعام وصول کرنے کا شرف حاصل ہوا. اور وہ اس میں انہوں نے 2 باتیں کہیں. ایک تو انہوں نے کہا کہ مسلمان کامرس اور انڈسٹری میں بڑے پیچھے ہیں، تو آپ لوگ کامرس پڑھیں. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں نے مجاہد پاکستان کی سندیں حاصل کی ہیں، اب آپ معمار پاکستان بنیں. انہوں نے میرا کیریئر کا رخ موڑ دیا. میرے والد صاحب مجھے چاہتے وکیل بنوں، لیکن میں نے پھر ہیلی کالج
کامرس جوائن کیا کہ قائد کا حکم ہے کہ کامرس پڑھو. اچھا, آپ کے اکنامکس اینڈ کامرس اینڈ سارے قائد کا حکم تک تھا. جانے میں. اچھا, تو اس کے بعد میں ہمارے پاکستان کیسے بنوں, تو دیٹس ہاؤ آئی بیکیم اے ڈیولپمنٹ پروفیشنل, کہ وہ جب ہوا تو اسی لیے میں نے پھر جب میں سروس میں آیا تو میں پھر پلاننگ کمیشن میں زیادہ عرصہ گزارا تاکہ میں ڈیولپمنٹ, تو یہ قائد کے حکم کے مطابق میرا کیریئر بدلا. اور اس کے بعد جو مجھے تاریخی دن ہے وہ 3 جون کا ہے 47, جب ماؤنٹ بیٹن نے اعلان کیا کہ پاکستان بنے گا, تو وہ دن مجھے کبھی نہیں بھولے گا. اور یہ دس ویری ڈے 14 اگست کی بھی کوئی میموریز ہیں؟ ہاں, بہت بڑی جی. پھر اس کے بعد جب 14 اگست آیا تو میں آپ بعد میں تھا, سمر میں گئے ہوئے تھے وہاں پر, تو وہ اعلان ہوا کہ آج ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ مسلم لیگ نیشنل گارڈ کی سلامی دے گا. تو میں سوچوں یہ ڈپٹی کمشنر کل تک ہمیں لاٹھیاں برسا رہا تھا, آج ہمارا جھنڈا سلام کرے گا. ہاؤ کین آئی مس دیٹ, حالانکہ میں نیشنل گارڈ نہیں تھا, پھر بھی میں نے اپنا ایک سفید سوٹ سبز رنگ کروا کے, اور جب گارڈ نکلے تو میں سب سے آگے سلوٹ مار رہا تھا اور جا رہا تھا. تو وہ بھی, اور سارا ہم نے بتیاں جلائیں گھروں میں, جھنڈے بانٹے, پورا دن ایکسائٹمنٹ میں گزرا 14 اگست کا کہ آج ہمیں اپنے وطن مل گیا. آپ کتنے خوش نصیب ہیں سر کہ آپ کے پاس ایک روشن قائد تھے, لیڈر تھے, جن کو آپ نے دیکھا تمام لوگ لبیک کہتے تھے. ان کی لینگویج بیریئر تھا, انگریزی میں زیادہ بات کرتے تھے, لیکن آپ لوگ کیسے سمجھ لیتے تھے, کیسے ریلیٹ کر لیتے تھے ان کی ہر بات کو. اور یہ جو ایک فیتھ تھا, کنوکشن تھا قائد کے اوپر, اس کی بنیاد کیا تھی؟ ان کی, میرا خیال ہے ان کی سنسیریٹی اور ان کی جو انٹیگریٹی تھی. انہوں نے میرے خیال ہے وہ اقبال سے بہت متاثر ہوئے, کیونکہ اقبال کے جو خطوط ہیں میرے پاس ان کا سیٹ ہے. تو انہوں نے 37 میں ان کو لکھا تھا کہ 2 باتیں لکھی تھی. ایک تو یہ کہ اگر اسلام جو ہے وہ عوام کی طرف جاتا ہے تو وہ اسلام کی اصلیت ہے, کیونکہ ہندو میں تو کاسٹ سسٹم ہے, شودر بھی ہیں, یہ بھی ہیں, وہ بھی ہیں, تو آپ وہ پیورٹی آف اسلام. دوسرا, اگر آپ نے حقیقی جماعت بننا ہے تو آپ نے مسلمانوں کی روٹی کا مسئلہ حل کرنا ہوگا جب تک اقامت تصدی نہیں ہوتی. تو قائد اعظم ظاہر ہے کہ, اور ساتھ یہ بھی کہ ہمیں اگر اپنے عقیدے کے مطابق رہنا ہے تو ہمیں اپنی مملکت چاہیے. تو اس پہ پھر قائد اعظم نے اسی لیے اس کے 3 سال کے بعد 1940 میں بڑا کیئرفلی, اور وہ ان کی جو 1.25 گھنٹے کی تقریر ہے لاہور میں 23 مارچ 40 کی, وہ ایک تاریخی تقریر ہے. انہوں نے اس قدر بلاغت سے اس کو ایکسپلین کیا کہ ہم بطور ہندوستانی مسلمان کس طریقے سے اپنی زندگی گزار سکتے ہیں. تو وہ ایک بڑی ایک سوچی سمجھی سازش تھی. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ان 30s میں جب قائد اعظم تھے تو انہوں نے بہت کمپین کی کہ مسلمانوں کو اپنی ریزرو سیٹیں ملنی چاہیے میونسپیلٹیز میں, اور چونکہ اپنے وہ بات چیت کریں. انگریزوں نے یہ بات مان لی. پھر 35 کا جب گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ آیا, جب صوبائی اسمبلیاں بنی, تو وہاں بھی یہ ریزرو سیٹیں آ گئی. تو اسی ریزرو سیٹوں کی وجہ سے ہم نے 46 میں ثابت کیا کہ ہم نے مسلمانوں کی سیٹیں جیتی. تو آپ دیکھیں کہ ان کی اسٹرگل کتنی لمبی تھی اور کیسے دور اندیشی تھی اس میں, کہ انہوں نے یہ دیکھا کہ اگر ہم مسلمانوں کی جماعت ہیں تو بغیر ریزرو سیٹوں کے ہم, حالانکہ پہلے میونسپل لیول پہ تھی لیکن بعد میں ہمیں یہ دور اندیشی اب آپ پاکستان میں لیڈرز میں دیکھتے ہیں, پولیٹیکل لیڈرز میں؟ جیسے میں نے کم ہے جی, لیکن ظاہر ہے کہ ان کا مقابلہ تو ویسے بھی نہیں ہو سکتا قائد اعظم کا. لیکن لیڈر اب ظاہر ہے کچھ ایسے ہیں, لیکن جن کنسٹرینٹس کے اندر وہ طے کرتے ہیں, سرو کرتے ہیں, وہ ان کو دور اندیشی کیا ہو تو دیکھتے ہیں یہ 5 سال پورے ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے. اچھا, اب بہت سارا پروپیگنڈا بھی کیا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے جی پاکستان تو جو ہے وہ ایک اسکیم کے تحت بنایا گیا, نوجوان نسل جو ہے وہ کافی حد تک ڈسلوژن بھی ہوتی ہے, ان باتوں میں بھی آتی ہے. 5th جنریشن وارفیئر کی بات ہوتی ہے جہاں ٹارگٹ کیا جاتا ہے آئیڈیولوجیکل باؤنڈریز کو, ہمارے 2 قومی نظریے کو. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیسے کام کیا جا سکتا ہے اور کیسے ہم اپنی آنے والی نسل کو یہ تمام باتیں بتا سکتے ہیں جن کو آپ نے ایکسپیرینس کیا ہوا, دیکھا ہوا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے جی کہ ہم اگر اپنے بارڈر کے اکراس دیکھیں اور ہندوستانی مسلمانوں کی حالت دیکھیں, پہلے وہ شروع سے سیکنڈ کلاس سٹیزن تھے. میں جب بھی انڈیا گیا ہوں ہر ٹیکسی ڈرائیور مسلمان تھا, ہر ملازم اور گریجویٹ ہوتے تھے اور نوکری ان کو نہیں ملتی تھی. اب مودی کے اندر وہ 3rd کلاس سٹیزن ہو, ان کی اپنی رپورٹ ہے سچر کمیشن اور دوسری موجود ہیں کہ ہندوستانی مسلمانوں سے کس قدر, آپ تو گوشت کھا لیں تو ان کو مار دیا جاتا ہے. تو خدا کا کتنا شکر ہے کہ ہمیں انہوں نے یہ خطہ دیا جہاں ہم اپنے عقیدے کے مطابق, اپنی تمدن کے مطابق ہم اپنا زندگی گزار سکتے ہیں. اور یہ بطور آزاد قوم کے اتنی بڑی چیز ہے کہ جن لوگوں کو یہ میسر نہیں ہے, جس طرح فلسطینیوں کو نہیں ہے یا کشمیریوں کو نہیں ہے,
انہیں کو احساس ہے جی۔ کہ اپنا وطن اس قسم کا ہونا کتنی بڑی بات ہے، بالکل اس لیے ہمیں خدا کا شکر ادا کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد ظاہر ہے کہ آپ گلے تو کر سکتے ہیں، لیکن ہر نوجوان کو اور ہر انسان کو موقع ملتا ہے کہ جو بھی آپ کا دائرہ کار ہے اس میں آپ اپنا بھرپور کام کریں، اور یہ نہ سوچیں کہ جی مجھے کیا ملے گا، کوئی اور کر کے دے، آپ کیا کر رہے ہیں۔ تو اس میں نوجوان نسل جو ہے اسی کی ذمہ داری ہے، ہم تو اپنا جو کرنا تھا کر چکے ہیں، کہ وہ اس جو مشکلات ہیں ان پہ قابو پائے اور جو ہمارا پوٹینشیل ہے اس کو پوری طرح ایکسپلائٹ کرے، ہیومن ڈیولپمنٹ کا بھی اور اکنامک پوٹینشیل۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سر، جب نواز شریف کی گورنمنٹ تھی اور آپ منسٹر تھے، ایٹمی دھماکوں کے اوپر بات ہوئی تھی، تو بند کمرے میں آپ نے اس کو ریزسٹ کیا تھا کہ یہ نہ کیا جائے کیونکہ اس سے پاکستان کی اکانومی پہ اثرات پڑیں گے، لیکن پبلکلی جب گورنمنٹ نے اس کو اناؤنس کیا تو پھر آپ نے اس کی پرزور تائید کی تھی۔ اس کے بارے میں بتائیں گے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو سارا مرحلہ تھا آپ اس میں کس پروسیس سے گزرے تھے، اور کیا صورتحال تھی اس وقت جب پاکستان کو ایک ایٹامک پاور ڈکلیئر کرنا ضروری تھا؟ اس پہ میں نے اپنی کتاب میں پوری تفصیل لکھی ہے، کافی لمبا چیپٹر ہے۔ یہ بات غلط ہے کہ میں نے مخالفت کی تھی، ٹھیک ہے، میں نے صرف یہ کہا تھا کیونکہ اس وقت جو ہمیں پیکیج ہو رہا تھا اکنامک وہ کافی سبسٹینشیل تھا، تو میں نے کہا یہ کافی نہیں ہے، جب تک ہمیں سیکیورٹی کی گارنٹی نہیں ملتی، اور ہندوستان اب کہہ رہا ہے کہ جی اب ہم کشمیر جو ہے اپنی مرضی سے حل کریں گے، تو وہ کافی نہیں ہے۔ اور پھر نواز شریف نے ان سے بات بھی کی کلنٹن سے اس پر، تو جب تک ہمیں سیکیورٹی گارنٹی نہیں ملے گی ہم یہ آپ کی جو پریشر ہے برداشت نہیں کر سکتے۔ تو اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ ہماری جو کیبنٹ ہے، کیبنٹ کمیٹی ہے، اس میں یہ فیصلہ ہوا، لیکن فیصلہ اصل میں نواز شریف صاحب پہلے دن کر چکے تھے کہ ہم نے دھماکہ کرنا ہے۔ وہ جو وہاں سے اترے قازقستان گئے ہوئے تھے 12 مئی کو، تو اس وقت فیصلہ ہو چکا تھا، اور انہوں نے خاموشی سے کہہ دیا تھا انجینئر کو کہ آپ تیاری شروع کر دیں۔ اس کا کریڈٹ تو بہت سارے اور لوگ لیتے ہیں کہ شاید نواز شریف صاحب کو کہا گیا۔ نہیں بالکل نہیں، تو وہ ان کا فیصلہ ہو چکا تھا، اور انہوں نے ان سے کہا کیا، اور چونکہ اس تیاری میں 2 ہفتے لگتے تھے، تو اس دورے میں لوگ باتیں کرتے رہے، وہ سنتے رہے، وہ بھی سنتے رہے، اور ٹیلی فون بھی آتے رہے کلنٹن کے، لیکن فیصلہ ہو چکا تھا۔ ان کو معلوم تھا کہ ہمیں ضرور کرنا ہوگا، ورنہ ہندوستان جو ہے بعد میں ہم کبھی بھی نہیں کر سکیں گے۔ تو وہ اسی لیے وہ اس لحاظ سے اچھا ہوا، اور وہ خدا کا شکر ہے کہ ہمیں وہ مرحلہ ملا، کیونکہ 2 سال کے بعد جب 2002 میں وہ ہندوستان نے وہ کیا، اگر نیوکلیر ریٹرن نہ ہوتا تو پھر پتہ نہیں کیا ہماری اس بارڈر کا حال ہوتا۔ تو میرا خیال ہے کہ وہ ایک تاریخی مرحلہ تھا ہمارے لیے، اور اس میں حکومت نے بالکل دلیرانہ فیصلہ کیا، اور اس سے ہماری ڈیفنس جو ہے وہ ایک خاص لیول پہ پہنچ کر ایک نئے تھریش ہولڈ میں داخل ہو۔ بالکل صحیح۔ اچھا، آپ نے پاکستان کو، جیسے میں نے کہا کہ بہت سارے سیکٹرز اور ایریاز اور بہت سارے طریقوں سے سرو کیا، کیا انسپریشن، ایک تو آپ نے قائد کا ذکر کر دیا، لیکن آپ نے جب گریجویشن کیا تھا وہ بھی گریجویشن بھی بہت مشکل تھا کہ پنجاب یونیورسٹی سے کوئی کامرس میں اور اس میں کرے، ان کے پاس ہو گریجویشن، پھر آپ نے ماسٹرز کیا، پھر آپ نے سول سرونٹ کے طور پہ جوائن کیا، پھر آپ نے پرسو کیا ماسٹرز اینڈ پی ایچ ڈی ڈاکٹریٹ۔ تو یہ اتنی تعلیم حاصل کرنے کے پیچھے کیا انسپریشن تھی؟ میری زندگی کا پہلا مقصد تو یہ تھا کہ پاکستان کی خدمت کی جائے، تو وہ جب بھی مجھے موقع ملا، بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی اس کے کمپنسیشن کے، وہ میں کرتا رہا۔ میرا دوسرا جو بڑا زندگی کا موٹو تھا وہ تھا ٹو میک اے کنٹریبیوشن ٹو دا اسٹور آف نالج، اوریجنل کنٹریبیوشن، کیونکہ یہ جو ہے یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ جس میدان میں بھی ہوں اس میں، تو وہ جب میرا جو میں نے فیلڈ چنا تھا ڈیولپمنٹ کا، تو اس میں کنٹریبیوٹ کروں، تو وہ پھر میں نے اس پر کتابیں بھی لکھی، اور پریکٹیکلی بھی میں نے اس پر، کیونکہ اور تیسرا تھا کہ جو عام آدمی کی زندگی ہے اس میں بہتری لاؤں۔ تو میری جو انٹلیکچوئل لائف ہے وہ بھی اس سے مقصد کے لیے تھی۔ جو میں نے چائنا پہ کتاب لکھی وہ یہ تھا کہ غربت پہ کیسے قابو پایا جائے۔ اس طریقے سے جب میں انٹرنیشنل دنیا میں گیا روم، تو 1 سال کے بعد فوڈ کرائسس شروع ہو گیا، تو اس پہ کسنگر نے کہا ورلڈ فوڈ کانفرنس بنائے، تو میں اس کا ڈپٹی سیکرٹری جنرل تھا، تو وہاں بھی میں نے یہی کیا کہ لوگ اس لیے بھوکے نہیں ہیں کہ دنیا میں غلہ کم ہے، وہ اس لیے بھوکے ہیں کہ وہ غریب ہیں، تو غربت، تو میں نے فوڈ کرائسس کو غربت سے لنک کیا، اور ایک نیا ادارہ بنوایا افاد انٹرنیشنل $1 بلین سے، جس کا کام تھا غربت کو دور کرنا اور فوڈ پروڈکشن بڑھانا۔ تو میرے جتنے بھی کام تھے وہ اسی مقصد
इंटेलेक्चुअल भी उसी मकसद के लिए थे। तो जो मेरी तहकीक थी और उसमें जो एक सबसे अहम एक तीसरा मकसद, चौथा मकसद मुझे मिला, वो था इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग। और वो ये था कि अगर आप कोई किसी की मदद करें एक वक्त के लिए तो ठीक है, उसका मदद हो जाएगी, लेकिन आप एक ऐसा अदारा बनाएं जो कि मुस्तकिल तौर पर उनको मदद करे, तो वो फिर सेल्फ सस्टेनेबल रहता है। तो इफाद जो बना था $1 बिलियन से, अब वो $22 बिलियन कर्जे दे चुका है। वो मिलियंस ऑफ लोगों को की गुर्बत और उनकी खुराक की कमी है उसका अजाला कर चुका है। इस तरीके से जब पाकिस्तान में मैं आया बाद में, तो यहाँ भी सबसे पहले सोशल एक्शन प्रोग्राम, फिर आगा खान रूरल सपोर्ट प्रोग्राम को नेशनल रूरल सपोर्ट प्रोग्राम बनाया, फिर पाकिस्तान पॉवर्टी एलिवेशन फंड, उसमें मैंने किरदार अदा किया। तो ये भी इदारे जो हैं बड़े फ़ाल हो गए हैं लोगों की मदद करने के लिए। और उसके बाद नादरा बनाने में मैंने काफ़ी एक्टिव रोल प्ले किया। तो जितने भी इदारे इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट है, वो मेरा चौथा मकसद था ज़िंदगी का। ठीक है, तो सारे मकसद आपने अपनी ज़िंदगी के हासिल किए, यू आर सेटिस्फाइड? सेटिस्फाइड तो इंसान कभी भी नहीं होता, लेकिन काफ़ी हद तक जो मकसद मेरा था, मेरा ख्याल है सेटिस्फाइड लाइफ। अच्छा, माशाल्लाह अभी भी आप एट द एज ऑफ, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, माशाल्लाह 93 आप पढ़ते हैं ये सारी किताबें, और ये यहाँ साथ ही आपकी स्टडी इन ऑफिस है, एंड यू स्पेंड गुड 5-6 आवर्स स्टडिंग रीडिंग। क्योंकि जब मैं मुलाजमत, क्योंकि मैं 70 साल तक मुलाजमत करता रहा, 2018 तक फुल टाइम, तो टाइम नहीं मिलता था। जो किताबें मैंने जमा की थी अब मैं कैचअप कर रहा हूँ उनको पढ़ने के लिए, क्योंकि जो इंटेलेक्चुअल जो थर्स्ट है ना नॉलेज की, वो कभी क्योंकि मुझे याद है मैं जब 8वीं जमात में था तो एक प्रोफेसर था मद्रास का, रेडियो पे कह रहा था कि आप often wondered what is the meaning of education, and I think I found the meaning. A person is called educated when he knows something about everything and everything about one thing. तो वो to know something about everything has remained my passion. कि जब भी मौका मिले कि नॉलेज ऐड करते रहो, लेकिन वो एक चीज़ कौन सी है जो अबाउट विच यू शुड नो एवरीथिंग, वो मेरे लिए डेवलपमेंट थी। तो मेरी स्टडी का जो मरकज़ था वो डेवलपमेंट और रूरल डेवलपमेंट। तो अभी भी जो मुताला रहता है वो आपके मेन एरिया के इर्द गिर्द रहता है या नहीं? वो जो नो समथिंग अबाउट एवरीथिंग भी रहता है, ठीक है, वो मैं पढ़ता रहता हूँ। अदब भी और हाँ, बाकी लिटरेचर, बाकी तमाम चीज़ों शायरी से भी। भी दिलचस्पी, शायरी से भी कोई अपना पसंदीदा शेर अगर? बहुत है, लेकिन मेरा ख्याल है मेरे जो पुराने जानने वाले थे तो बहुत ही उसमें मेरे दोस्त जमील निश्तर थे, उनकी बड़ी शायरी से दोस्ती, मुस्तफ़ा ज़ैदी से और अब्दुल हमीद अज़म से, और फिर क्या नाम है उनका, बहुत अच्छे अच्छे शायर थे। तो मेरा ख्याल है कि उनकी जो शायरी में ज़िंदगी है ना, वो निखर के आ जाती है। तो मैं उसको, और इसीलिए जो मेरा जो इंटरेस्ट है क्लासिकल म्यूज़िक में, वो इसीलिए अभी तक जिंदा है। मैं जब भी काम कर रहा हूँ तो रेडियो साथ लगा लेता हूँ। अच्छा, मैं चाहूँगी कि अगर आपकी इजाज़त हो तो कुछ घर के मेंबर से भी मुलाकात हो सके। चलिए अब ब्रंच के लिए चलते हैं उधर। जी बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, माशाल्लाह इज योर ग्रैंडसन? हाँ जी। आपका नाम? शाहरेज़ अजीज। शाहरेज़। अच्छा, शाहरेज़ कितने सख्त हैं? हमें तो बड़ा डर लगता है उनसे, because he is very disciplined. He is very disciplined, but he's not very strict, and he's very accepting. तो जो भी आप इन पूरी जिंदगी, whatever I've asked, he's given, and whatever I've told him I'm doing, he's accepted completely. अच्छा, तो आप फेवरेट ग्रैंडसन मुझे लगते हैं, क्योंकि I don't want to admit it, but yes. तो क्या चीज़ थी जिसने आपको फेवरेट ग्रैंडसन बनाया? सर, क्या चीज़ आपको अच्छी लगी जो वो आपके साथ है? बस वो उसका बिहेवियर शुरू से ही बड़ा सिविलाइज था और था, एवरीथिंग ही डिड वेरी वेल। अच्छा, आप माशाल्लाह बहुत ऑर्गेनाइज्ड हैं एंड वेरी डिसिप्लिन, ये शुरू से आपकी आदत है। और ये जो पढ़ने का शौक, को पेरेंट्स का पुश भी ज़्यादा रहा, कोई डांट डपट भी रही, कभी मारपीट की नौबत भी आपको आई, कभी आपने ज़िंदगी में शरारतें भी की, और ऑलवेज अ वेरी, जिसे कहना चाहिए, स्टूडियस
एक दो दफ़ा सिर्फ वाले साहब मुझसे हुए जब मैं अखरोट खाता था और उससे गला ख़राब होता था या वो सो रहे होते तो मैं छत पे फिरा करता था तो डाल देते थे, लेकिन ज़्यादा नहीं। लेकिन बड़ी बात ये थी कि हमारी वालदा जो है वो, मैं 4 साल का था तो फौत हो गई, अच्छा। और मेरी बहन मुझसे 1 साल बड़ी थी, तो शी एक्चुअली मदर मी देन। तो पढ़ने का शौक़ मेरी बहन से आया, तो शी वॉज ए वेरी वोरेशियस रीडर, और उसने काफ़ी नावल लिखे हैं, किताबें लिखी हैं। तो वो शी यूज टू रीड आउट टू मी इनिशियल बुक्स, तो दैट इंटरेस्टेड मी। तो वो मेरी इंटेलेक्चुअल गाइड रही सारी उम्र। शी वॉज ए ग्रेट आथर एंड ए ग्रेट राइटर। अच्छा, माशाल्लाह। तो ये आप में शिफ्ट हुआ ये सब कुछ, क्योंकि माशाल्लाह जितने इनकी पर्सनालिटी के एस्पेक्ट्स हैं वो सभी बड़े अमेजिंग हैं। तो कोई बच्चों में से आप इन पे है, दादा पे? इनके जो लेवल का जो है नहीं है किसी में भी, बिकॉज वो एक बहुत हाई लेवल है, बट आई थिंक हम सारों में कुछ ना कुछ गया है डेफिनेटली, बिकॉज एज इन वी आर ऑल राइटर्स, ठीक है, ऑल ऑफ अस 4th जनरेशन राइटर्स, एंड तो वो हम में गया है। माई ब्रदर्स अ राइटर, आई एम अ राइटर एज वेल। इनकी जो इंटेलिजेंस है इतनी ज़्यादा है कि हम सबको 5% मिल गया। अच्छा, माशाल्लाह से सर, व्हाट इज द सीक्रेट ऑफ गुड हेल्थ एंड गुड मेमोरी? आपकी दो ही चीज़ें माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, आई एम वेरी इम्प्रेस्ड। मेरा ख्याल है कि इट्स फ्यू सिंपल थिंग्स। एक तो अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू राइज। हाउ अर्ली? वेल आई स्लीप एट अबाउट 10 एंड गेट अप एट 6:30। तो वो जो है ना, शुरू से मेरा ये रूटीन रहा, आई डोंट हैव लेट नाइट्स। दूसरा, सिंपल ईटिंग, आई नेवर ओवर ईट, नेवर मिस ए मील, क्योंकि ये कभी एक खाना छोड़ दो और एक भर के खा लो, वो ठीक नहीं तो है। वेरी सिंपल। फिर जो मेरा ख्याल है सबसे बड़ी बात है वो है तवक्कुल की। इंसान का फेथ मजबूत हो तो आई डोंट टेक मोर देन 5-10 minutes to go to sleep. Just नो स्ट्रेस, नो डिप्रेशन, नो एंजाइटी? वो भी हो तो बस आई स्विच ऑफ, आई कैन मैनेज टू स्लीप। Really, sir? ये स्किल तो सिखा दीजिए, इसलिए कि जितनी इंपॉर्टेंट पोस्ट एंड पोजीशंस पे आप रहे हैं और जितने हिस्टोरिक अप एंड डाउन्स में से आप गुजरे हैं, जितनी आपकी अचीवमेंट्स हैं, वो बस फेथ होता है ना इंसान के अंदरूनी तवक्कुल और सुकून कि आपने कभी गलत काम नहीं किया, कभी ऐसा कुछ नहीं किया। यू स्ट्रॉन्ग इन योर फेथ। और उसके अलावा रेगुलर एक्सरसाइज, वॉक्स, आप खेलता रहूँ, एक्सरसाइज करता रहूँ। तो ये सिंपल चीज़ें जो है ना, दे आर मोर इम्पॉर्टेंट लाइफ के लिए, कि आप डिसिप्लिन रहें ठीक है। वक्त पे। एंड हाउ अबाउट सोशल स्किल्स? कितना आप आराम से लोगों के साथ घुल मिल जाते हैं और कितना आप लोगों के मामलात में ढल जाते हैं, यू गो विद द फ्लो, कितने आप मतलब इन चीज़ों के बारे में फ्लेक्सिबल हैं? That is my great strength. I can put myself in other person's shoes and think of what they are thinking. So I am a great problem solver. और बहुत मेरा advisory role with my friends has been very strong to advise them about their life issues. About all aspects of life. All aspects of life. Really? जी, तो फिर हमें भी ज़रा एडवाइस कर दीजिए, मुझे भी और व्यूअर्स को भी, कि हाउ टू अचीव एक्सेलेंस एंड सक्सेस इन लाइफ। मेरा ख्याल है सिंसियर हार्ड वर्क अगर आप करें और लालच के लिए ना करें, फीस भी ना करें, तो अल्लाह खुद ही सजा दे देता है। और उसमें जो सबसे बड़ी मोटिवेशन होती है वो कोई ना कोई आपके पास होनी चाहिए। मतलब मेरी मोटिवेशन पाकिस्तान की खिदमत थी, या नॉलेज का इजाफा था, या गरीबों का वो था। तो दैट एक्चुअली इज़ द फोर्स बिहाइंड यू आर डूइंग समथिंग। इसीलिए मुझे जो असाइनमेंट दी गई, आई डिड इट विद ग्रेट इंटरेस्ट। इसीलिए मेरे करियर में मेरी प्रमोशनें 2-3 साल अपने वक्त से पहले होती रही। मैं 9 साल के बाद डेप्टी सेक्रेटरी बन गया, 15 साल के बाद जॉइंट सेक्रेटरी बन गया, और जहाँ भी गया खुदा ने मुझे मौका दिया। ठीक है, तो घर का माहौल सपोर्टिव रहा हमेशा? हाँ, माई वाइफ वॉज वेरी सपोर्टिव बिकॉज आई वॉज वेरी बिजी, नॉट गिविंग इनफ टाइम टू द फैमिली। एंड देयर वर नो कंप्लेंट्स? फॉर्मल लेकिन नॉट रियल। नॉट रियल, ठीक है। अच्छा, अब तो ये जो मामला ज़िंदगी का बहुत अहम होता है सर, बिकॉज अगर घर में सुकून हो तो आदमी एक पीसफुल माइंड के साथ फोकस कर सकता है। ये कैसे सर हुआ था? आपने खुद अपनी ज़िंदगी के डिसीजन लिए या ये डिसीजन जो हैं वो डेलीगेटेड थे कि आपके बुजुर्ग जो हैं वो आपके लिए लेंगे? वो मेरी मांगनी तो हो गई थी जब मैं
5-6 साल हमारी वालदा फौत हुई, दूसरी शादी हुई, तो ये मेरी दूसरी वालदा की नीस थी, तो उसी वक्त दोनों ग्रैंड मदर ने कहा ये दोनों बड़े अच्छे हैं, इनकी मंगनी करो, तो वो चलती रही और फिर उसके बाद हमारी 51 में शादी हो गई. It was an arranged marriage in that sense. And with all that exposure, you never looked beyond the relationship. आपने कभी ये नहीं सोचा कि मेरी भी कोई पसंद या सोच हो सकती है? नहीं, वो it was very congenial. No problem. ठीक है. अच्छा, ये जो एक घर के फैमिली माहौल की बात हो रही है, आपकी कुछ यादें हैं बचपन की कि कम वक्त देते थे, कितनी देर के लिए आते थे, कुछ बच्चों के साथ, आपके बाबा के साथ कैसी कोई दोस्ती सख्ती रही? I think कि by the time जब मैं पैदा हुआ हूँ, उनकी political career he had just moved back, and it was by the time I was like 7 or 8 where I was conscious and I understood he's been busy our whole lives. मतलब कि 2 दिन कहीं 2 दिन इधर, लेकिन I've been lucky कि मैं golf खेलता हूँ, तो मुझे private time इनके साथ पूरी जिंदगी मिलता रहा है. I don't watch the news, so I get all my news from him. All political, everything. Basically, he's a great teacher as well. Yes, sir. So I get 2-3 hours every few days with him since my childhood. So इनका ये था कि no matter how busy he was, he would make sure कि golf के लिए time था, तो मैं उनके साथ जाता था. तो I got a lot of time. Others might complain that उनको इतना time ना मिला हो, लेकिन मुझे तो undisturbed time काफी ज़्यादा मिले. बिल्कुल सही. अच्छा सर, आपको सबसे अपने ज़िंदगी का बेस्ट टाइम कौन सा लगता है? जब आप फॉरेन डिप्लोमेट थे, जब आप यहाँ पर सिविल सर्वेंट थे, जब आप पॉलिटिशियन थे, जब आप एकेडमिक्स में आए, बुक्स वगैरह आपने लिखी, कौन सा फेज ज़िंदगी का? मेरा ख्याल है रोम के जो मेरी थी ना करियर, दैट वाज द बेस्ट, बिकॉज मेरे जाती वहाँ पे फूड क्राइसिस शुरू हो गया, एंड इट वाज वेरी चैलेंजिंग असाइनमेंट, एंड आई वाज एबल टू अचीव अ लॉट. और मेरे पे उस वक्त बहुत से आर्टिकल्स भी आए और बड़ी वो हुई रिकग्निशन हुई. और फिर जो इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग थी वो भी काफ़ी हद तक थी. और ये फीलिंग कि यू कैन हेल्प टू सेव नॉट ए फ्यू बट मिलियंस ऑफ पीपल फ्रॉम फूड शॉर्टेज एंड हंगर, दैट्स ए ग्रेट गोल टू एम एट. तो वो मेरे 12 साल जो बाहर गुजरे रोम में, दे वर एक्सट्रीमली. और वैसे भी इटली इज़ ए वेरी गुड सिटी टू लिव इन, और वहाँ आपको वीकेंड पे कोई टाइम नहीं करता, बहुत सैर की यूरोप की हो. तो फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू दैट वाज द बेस्ट. फिर दूसरा मेरा जो अच्छा फेज था वो बीकन हाउस यूनिवर्सिटी का था, एज वाइस चांसलर, टू क्रिएट ए न्यू इंस्टीट्यूशन और इंटरेक्ट विद द चिल्ड्रन, वो और गुड फैकल्टी और वो सारा कुछ. वो मेरे 10 साल बहुत अच्छे गुजरे. और जब मैं आने से 1 साल पहले इट वॉज डिक्लेयर्ड द सेकंड बेस्ट यूनिवर्सिटी इन द कंट्री अमंग स्मॉल यूनिवर्सिटीज. इट वॉज अ ग्रेट सेटिस्फैक्शन. आई बिल्ट दिस इंस्टीट्यूशन. ठीक है. अच्छा, अब कोई टेक होम मैसेज 75th एनिवर्सरी पाकिस्तान की, तो क्या आप कहना चाहेंगे देखने वालों से? बस मैं यंगर नस्ल नौजवान को ही कहूँगा कि अब आपके लिए चैलेंज है. हमने तो जो करना था कर लिया, कुछ हासिल किया, कुछ नहीं किया. अब आपका चैलेंज है कि इस मुल्क को संभालें, जमहूरियत को मजबूत करें और हमारे ह्यूमन रिसोर्स को इस तरह डेवलप करें कि हमारी तरक्की का जो असली पोटेंशियल है वो हम हासिल करें. क्योंकि जो कायद आज़म ने ख्वाब देखा था पाकिस्तान को, दैट ड्रीम ऑफ पाकिस्तान शुड नेवर बी अलाउड टू डाई. यस, माशाल्लाह, इंशाल्लाह. अच्छा, कोई रिग्रेट्स भी हैं सर इन योर लाइफ? हैव यू एवर रिग्रेटेड अबाउट एनीथिंग? नॉट इन ए पर्सनल सेंस, लेकिन जो ईस्ट पाकिस्तान का क्राइसिस था वो आई वॉज वेरी डीपली इन्वॉल्व इन इट. और वो उसमें हमें जो होना चाहिए था कि वहाँ किस किस्म की फीलिंग्स आ रही हैं वो हम पूरे, हालांकि मैं प्लानिंग कमीशन में था एंड वी डिड आवर बेस्ट टू गिव देम मोर रिसोर्सेज, लेकिन वो हमारी फेलियर थी. वो मुल्क हमसे टूट गया. दैट हैज़ बीन माय ग्रेट. ऐसे लगा जैसे कोई हमारी टांगें काट रहा है. स्टिल आप उसको, उस पेन को फील कर सकते हैं, उस एगनी को. बिल्कुल सही. अच्छा, हमने उनसे तो पूछा है, अब जबकि मैं बिल्कुल वाइंड अप कर रही हूँ शो में, आपसे भी जानना चाहूँगा व्हाट यू हैव ऑब्जर्व. आपके ख्याल में ये मतलब हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से डॉक्टरेट करने से लेकर इंटरनेशनल डिप्लोमेट के करियर तक और फिर सिविल सर्वेंट के तौर पे इन्होंने जो कंट्रीब्यूट किया हुआ है, एंड देन बीइंग नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र एंड मिनिस्टर्स, इट इज़ अ लॉट ऑफ थिंग्स. इतना कुछ जो है एक बंदे में इकट्ठा होना, यही बड़ी मुश्किल कॉम्बिनेशन है.
So آپ نے کیا آبزرو کیے ہیں, کیا اسکلز ہیں, کیا ان کے اندر نیچرل ابیلٹیز ہیں ایسی which makes him special? I think what makes him special is very, very simple. It's the purity of his heart. And the thing is, if you have a clear conscience, agar aap mein koi, if you're not looking for how you will benefit from something, he's always been looking how the country will benefit. And his loyalty to the country is the reason for his success. I mean, since the day he was born, he's been in service. Even now, in his 90s, he's still contributing towards the country. So, for me, what I've observed is its stability, its consistency, and it's not looking at personal gain. And so, I think most people ka ye hai ki hamara kya fayda isme ho sakta hai. And I think that's when your conscience gets a bit muddled, that's when life gets a bit difficult. اچھا, ایک بڑا پرابلم ہوتا ہے بڑے درختوں کے نیچے کہ چھوٹے درخت جو ہیں وہ نہیں اگ سکتے. یہ بڑی مشہور سینگ ہے, بیکاز وہ ان کی اپنی کامیابی اتنی بڑی ہوتی ہے کہ انہیں کسی دوسرے کی کامیابی اس سے زیادہ ہو تو نظر آئے. تو کبھی یہ مشکل ہوئی ہے کہ انہوں ڈانٹ ڈپٹ ہو رہی ہو کہ تم نے یہ نہیں کیا یا وہ ایسے ہونا چاہیے؟ Actually, luckily نہیں, ویسے ہونا تو چاہیے تھا, because I thought that I would also follow his line, but I think that he set the bar so high that we're all very happy with just being under the shadow of that. But یہ ہے کہ ان کا, میں نے ایک چیز میک شور کی ہے کہ the name of our family and the respect that he's kept always is something that I and the future generations have to look to do the same. We can't mar his reputation or what he's worked for or what he's done for this country. You know, it's a big responsibility. So, but yes. Thank you so much. Thank you so much for your time and opportunity, sir. Wonderful to meet you. ایک تو مجاہد پاکستان, اور پھر آپ نے معمار پاکستان بھی دیکھے نا, تمغہ امتیاز بھی اور تمغہ وہ خدمت جو ہے وہ بھی آپ کو ملا ہوا ہے. گریٹ سروس ٹو پاکستان جو آپ نے کنٹریبیوٹ کیا. تھینک یو ویری مچ. 75th اینیورسری پہ ہمیں ٹائم دینے کے لیے شکریہ. اور آپ سے بھی اجازت لیں گے, ملاقات ہوگی کسی اور مہمان شخصیت کے ساتھ. اس وقت تک کے لیے فراز عادیہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.